कैसे दे कैसे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ऐ साहिबान ईमान रोजे तुम पर वाजिब, परवरदिगार बता तो कितने रखे। कहा इन्हीं सब बातों के लिए तो रसूल को भेजा कि तुम्हें बताया कि नमाज पढ़ो, अब कैसे पढ़ना है कितनी पढ़ना है रसूल बताएगा। तुमसे कहा कि रोजे रखो, कैसे रखना है कितने रखना है रसूल बताएगा। तुमसे कहा कि ज़कात दो, कैसे देना है कितनी देना है रसूल बताएगा। बिल्कुल उसी तरह तुमसे कहा या अय्युहर रसूल बल्लिग, अब मौला किसको बनाना है हाथों पे उठा के एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। हज़रात सन 1966 में यह मजलिस कायम की गई थी और मेरे दादा ने सरकार सईदुल मिल्लत मजलिसी असानी ने अपने बड़े भाई की याद में सरकार नसीरुल मिल्लत की याद में इस मजलिस को कायम किया था। और इस साल इस मजलिस का 42वां साल है, चेहलुम की मरकज़ी मजलिस है। ये ऐलान कर देना इसलिए ज़रूरी समझता हूँ क्योंकि अब तक यही ऐलान नहीं हुआ था, बाकी सारे ऐलान हो चुके थे। ये मजलिस इस साल मुझे पढ़ने का शरफ़ हासिल हो रहा है। खैर बड़े लोग बड़े काम उन्होंने किए, बड़ी बड़ी मजलिसें कायम की, जैसे मसलन शिया कॉलेज में जो अशरा होता है वो भी बुज़ुर्गों का कायम किया हुआ था, उनके एहसान हम पर। अभी और बात कि बड़े लोगों ने मजलिस कायम की और मुझ जैसे छोटे छोटे लोग ऐसी मजलिसों को पढ़ रहे हैं। लेकिन बड़ी खुशकिस्मती की बात है मेरे लिए कि आज मैं अपने दादा की कायम की भी मजलिस पढ़ रहा हूँ। तो इन्नी तारकुम फीकुमुस सकलैन, कहने लगे अगर कुरान में होता तो हम मानते। और ये कौन सा तुक है कि ऐलान कर रहे हैं पैगंबर जंगलों में विलायत अली का ऐलान। कोई तुक है कि रास्ता चलते इतना अहमियत होती इस ऐलान की तो पैगंबर मदीने में काबे की छत पर चढ़ जाते और वहाँ पे हाथों पे उठा के कहते मन कुंतो मौला फहाजा अली उन मौला। जंगलों में ऐलान नहीं किया जाते इतनी ज़रूरी और अहम चीज़ के। बड़ा खूबसूरत एतराज़ किया मोतरिज़ ने, लेकिन अगर उसको हम पर एतराज़ करना है तो पहले खुदा पे एतराज़ करे। इसलिए कि अंधेरी रात में और ठंडी बर्फीली हवाएं चल रही थी, एक शख्स रास्ता भटक के गुजर रहा था और कुरान मजीद ने कहा कि इज़रा नारन, उसने आग देखी। फ़क़ाल अली अहलिहिम कुसू इन्नी अनस्तु नारन लियाली यातीकुम मिन्हा बिक़बसिन औ वजदू अला नारी हुदा। जब उसने आग को जलते हुए देखा, सूरह ताहा की 10वीं आयत पढ़ रहा हूँ, जब उसने आग को जलता हुआ देखा तो उसने कहा अपने घर वालों से, बाल बच्चे साथ में हैं, कोई नहीं है उसके साथ, वो तन्हा है। उसने आग को जलता हुआ देखा, देखिए ये कोई और शख्स नहीं है, ये उलिल अज़्म नबी मूसा है। पता चला मूसा जो देखते थे वो होता नहीं था। लेकिन पैगंबर के लिए क्या कहा जा रहा है, माँ कज़बतिल फ़ुआदु मा राहा, तेरा दिल उसकी तकज़ीब नहीं करता जो तू देखता है। और पैगंबर अली के लिए कह रहे हैं इन्नका तरा मा अरा, अली तुम वो देखते हो जो मैं देखता हूँ। पता चला हर एक की आंखें ऐनुल्लाह नहीं होती। और उसने आग को देखा और आग को देख के अपने घर वालों से कहने लगा कि यहीं ठहर जाओ, मैं देख रहा हूँ कि आग जल रही है और क्योंकि बर्फीली रात है, ठंडक है, अगर ये आग है तो मैं वहाँ से कुछ अंगारे लाऊं, तुम आग तापो और इस ठंडक से नजात पा जाओ। और क्योंकि हम रास्ता भटक चुके हैं, अगर वो कोई काफिला है उसकी रोशनी है, हम उनके साथ साथ चलें, राह आसान हो जाए, मस्जिद पर मंजिल पर पहुँच जाएं। वल्लम्मा आता नूदिया या मूसा, जब मूसा आग समझ के आए या काफिला समझ के आए तो कुदरत ने आवाज़ दी, या मूसा इन्नी अना रब्बुक, मूसा हम तुम्हारे परवरदिगार हैं। देखिए आयतों से परेशान अगर आप हों तो हों, लेकिन मैं तो पढ़ूंगा। इन्नी अना रब्बुक, मूसा से मूसा को आवाज़ दी गई, इन्नी अना रब्बुक, मूसा परेशान ना हो। मूसा ने यह खैबतनाक मंजर देखा कि एक दरख्त पे आग जल रही है
موسیٰ پیچھے ہٹنے لگے، آواز آئی انی انا ربک لا الہ الا انا فاخلعنا علیک انک بالوادی المقدس طویٰ۔ موسیٰ ہم تمہارے پروردگار ہیں، اپنی نالینوں کو اتار دو اس لیے کہ تم مقدس وادی طویٰ میں ہو۔ وانا اخترتک فاستمع لما یوحیٰ، موسیٰ نالینیں اتار دو، ہم نے تمہیں چن لیا، مصطفیٰ کیا، مرتضیٰ کیا۔ فاستمع لما یوحیٰ، اب سنو جو تم پر وحی کی جا رہی ہے اس کی طرف۔ لا الہ الا انا، موسیٰ میرے سوا کوئی پروردگار نہیں۔ لا الہ الا انا فاعبدنی واقیموا الصلاۃ لذکری، موسیٰ میرے سوا کوئی خدا نہیں، تم میرے ذکر کی نماز کو قائم کرو موسیٰ۔ فاعبدنی واقیموا الصلاۃ لذکری، میرے ذکر کی نماز کو قائم کرو، ہم نے تمہیں چن لیا۔ اور اب موسیٰ کو چنا جا چکا اور موسیٰ کو یقین نہیں ہے، موسیٰ پریشان ہے کہ یہ ہوا کیا، میں تو یہ سمجھا تھا کہ یہ آگ ہے یا قافلہ ہے، یہاں تو خدا سے گفتگو ہو گئی۔ تو قدرت نے ان کے اس ڈر کو ختم کرنے کے لیے ایک عجیب سوال کیا، ما تلکا بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ تمہارے دائنے ہاتھ میں کیا ہے؟ قالا ہی عصائی اتوکل علیہا واشو بہا علی غنمی ولی فیہا مآرب اخری، موسیٰ نے کہا پروردگار یہ میرا عصا ہے، میں اس سے تکیہ کرتا ہوں، اس سے بکریاں چراتا ہوں اور بہت سے کام ہے اس سے۔ تو قدرت نے کہا القاها یا موسیٰ، موسیٰ اس عصا کو پھینک دو۔ فالقاها فاذا ہی حیۃ تسعی، موسیٰ نے عصا کو پھینک دیا اور وہ عصا، قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ عصا سانپ بن کے دوڑنے لگا اور موسیٰ گھبرا کے پیچھے ہٹنے لگے۔ تو قدرت نے آواز دی خذھا لا تخف سنعیدھا الی سیرتھا الاولی، موسیٰ ڈرو نہیں، پریشان نہ ہو، جس کو تم معمولی عصا سمجھ رہے تھے اور تھا بھی وہ معمولی، اس کو قدرت نے عصائے موسیٰ بنا کے تمہیں معجزہ دیا ہے۔ خذھا لا تخف، موسیٰ ڈرو نہیں، ارے تم اسے اٹھاؤ تو، سنعیدھا الی سیرتھا الاولی، ہم اس کو اس کی پہلے والی سیرت پہ لوٹا دیں گے۔ موسیٰ نے بڑھ کے عصا کو اٹھا لیا، وہ پھر سے معمولی عصا ہو گیا۔ اب یہ قدرت نے معجزہ دیا ہے موسیٰ کو، ایک ہاتھ میں موسیٰ کو عصا دے دیا، اب دوسرے ہاتھ میں موسیٰ کے چھالا پڑا تھا، وہ انگارہ کہ جو موسیٰ نے اپنے ہاتھ میں اٹھایا تھا، موسیٰ اس کو عیب سمجھتے تھے۔ قدرت نے کہا وَضْمُمْ يَدَاكَ إِلَىٰ جِنَاحِكَ تُخْرِجُ الْبَيْضَاءَ، موسیٰ عیبدار ہاتھ سے پریشان نہ ہو، اس کو اپنے بغل میں لے جاؤ، اب جو نکالو گے تو یہ سورج کی طرح چمکے گا۔ یہ عصا تمہیں ہم نے دیا، معجزہ بنا دیا۔ اب ہاتھ جو موسیٰ نے اپنے بغل میں لیا پھر نکالا تو وہ سورج کی طرح چمک رہا تھا۔ اور یہ دو بڑی نشانیاں قدرت نے تمہیں دی، دیکھیں توجہات مبذول رہیں، قدرت نے تمہیں یہ دو بڑی نشانیاں دیں، اب کیا کرنا ہے؟ اذهب الى فرعون انه طغى، اب یہ دو بڑی نشانیاں لے کر فرعون کی طرف جاؤ، وہ باغی ہو گیا ہے، فرعون کی طرف جاؤ، وہ دو بڑی نشانیاں لے کر جاؤ، من غیر سوء آیاتنا الکبریٰ، یہ دو بڑی نشانیاں لے کے فرعون کی طرف جاؤ، وہ باغی ہو گیا ہے۔ پتا چلا اگر کوئی نبی اولی العزم کسی باغی قوم کی طرف جاتا ہے تو دو نشانیاں لاتا ہے، اور جتنا بڑا رسول اتنی بڑی نشانی۔ اگر موسیٰ کے لیے نشانی تھی ید بیضا، عصائے موسیٰ، تو پیغمبر کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا جائے گا، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں علی۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد وآلہ۔ دیکھیں موسیٰ کے دونوں ہاتھوں میں قدرت نے نشانیاں تھما دی، لیکن عجب نہیں کہ پیغمبر نے کہا او پروردگار میرے ہاتھ خالی رکھنا۔ نزل بہ الروح الامین علی قلبک، پروردگار اس قرآن کو روح الامین کے ذریعے میرے دل پہ اتار۔ شاید ہاتھ اس لیے خالی رکھے ہو کہ دونوں ہاتھوں پہ اٹھا کے کہیں الا من کنت مولا فحسب، ہاتھوں پر
پر اٹھا کے کہہ سکیں دل پہ قرآن کو لے لیا, ہاتھوں کو خالی رکھا اور اتنا بلند کیا کہ ہزاروں کے مجمع نے دیکھا, اور عجب نہیں کہ دل کی آواز ہو, وہ پاؤں رکھے دستے پیغمبر پہ کھڑے آئے, اللہ کے بعد آج علی سب سے بڑے ہیں.